अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व मन सारा अला नहजिहि इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ बरादरान इस्लाम व ज़ी इज़्ज़त सामिईन किराम, एक निहायत ही उम्दा और माना खेज हदीस जो इस्तिकामत फिद्दीन के ताल्लुक़ से हैं, वही हदीस लेकर आज फिर से हम आप सामिईन के सामने हाजिर हुए हैं। अल्लाह ताला हमें हक बात कहने की तौफीक अता फरमाए और फिर हम सब को हक बात कहने और सुनने के बाद इस पर अमल पेरा होने की तौफीक अता फरमाए। ये हदीस भी उन्हीं हदीस में से एक है कि जो अल्फाज के एतबार से मुख्तसर हदीस है लेकिन माना खेज हदीस है। हदीस के रावी अबू अम्र और बाज ने कहा इनकी कुन्नियत अबू अमरा है। अबू अम्र सुफियान बिन अब्दुल्लाह अस-सक़फ़ी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। ये फरमाते हैं, क़ुल्तु या रसूल अल्लाह, मैंने कहा ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़ुल ली फ़िल इस्लाम क़ौलन ला अस्अलु अन्हु अहदन गैरक। ए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम के बारे में मुझे कोई ऐसी बात बतला दीजिए कि उस बात के बारे में मैं आपके सिवा किसी से न पूछूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस साइल के जवाब में इरशाद फरमाया, क़ुल आमनतु बिल्लाहि सुम्मा इस्तक़िम, आप कह दीजिए कि मैं अल्लाह पर ईमान ले आया और फिर इसी पर डट जाए, इसी पर साबित कदमी इख्तियार करे। ये हदीस सही मुस्लिम की है। यह हदीस बिल्कुल सही है, इसकी सेहत में ज़र्रा बराबर भी कोई शक नहीं है। तो हदीस के अंदर ये रावी हदीस जो साइल भी है, यह बयान करते हैं, मैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे इस्लाम के अंदर कोई ऐसी बात बतला दीजिए कि जिसका मैं आपके बाद पूछने के ताल्लुक़ से किसी का मुहताज न रहूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ुल आमनतु बिल्लाहि सुम्मा इस्तक़िम, आप कह दीजिए कि मैं अल्लाह पर ईमान ले आया और फिर उसी पर डट जाए, उसी पर इस्तिकामत इख्तियार करे। हदीस लफ्ज़ों के एतबार से बहुत मुख्तसर है, लेकिन जब आप इसके मानी पर गौर व फिक्र करेंगे, तदब्बुर व तफक्कुर करेंगे, तो आपको बहुत सारे मसाइल का हल इसी हदीस से मिल सकते हैं। जब हम सहाबाए किराम की ज़िंदगी को देखते हैं और ख़ुसूसन इस हदीस को देखते हैं, तो आप देखेंगे कि सहाबाए किराम किस कदर सवालात के हरीस हुआ करते थे, किस तरह से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो उनकी हाजत हुआ करती थी, जिस मसले के बारे में उनको ज़रूरत हुआ करती थी, तो वो किस कदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म हासिल करने के, आपसे जवाब तलब करने के मुहताज हुआ करते थे और हरीस हुआ करते थे। हर वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लिया करते थे, ख़ुसूसन ऐसे सवालात जिनमें इल्म व अमल पाया जाता है। इस किस्म के सवालात में ये सहाबाए किराम जो है पहल किया करते थे। महज इल्मी और ज़हनी लज्जत वाले सवालात से वो दूर रहा करते थे, क्योंकि जिस इल्म के नतीजे में कोई अमल न हो वो बेकार और बेफ़ायदा है। इसलिए सहाबाए किराम ऐसे सवालात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया करते थे जिसके अंदर इल्म भी हो और अमल भी उसके अंदर पाया जाता हो। और यह हदीस जो है बड़ी जामे और नफ़ा बख्श है, और जो वसीयत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सहाबी से फरमाई, ये वसीयत भी निहायत ही नाफ़े है, नफ़ा बख्श वसीयत है। ईमान बिल्लाह और इस्तिकामत, ये दो ऐसी चीज़ें हैं कि जिनमें पूरा इस्लाम दाखिल है, और ईमान तमाम उमूर और अक़ाइद और आमाल क़ल्बिय्यह को मुहीत है। और जब भी इंसान जो है अल्लाह ताला पर ईमान ले आता है, तो फिर उस पर डट जाना भी हर किस्म की कजरवी और इन्हिराफ से बचाने वाली चीज़ है। और जब आप इस्तिकामत फिद्दीन इख्तियार करेंगे, जब आप अल्लाह पर ईमान लाएंगे और उसके बाद उस ईमान पर साबित कदम हो जाएंगे, उसी पर डट जाएंगे, तो आप सिरात मुस्तकीम पर गामज़न रहेंगे
اور صراط مستقیم کو اپنانے کی حتی الوسع کوشش کریں گے۔ لیکن جیسے ہی آپ اس چیز کا دامن چھوڑ جائیں گے، جب آپ ثابت قدمی سے انحراف کریں گے، تو پھر آپ کے لیے ہر مصیبت اور ہر وہ راستہ آسان ہوگا کہ جو آپ کو استقامت فی الدین میں رکاوٹ بن سکتا ہے۔ قرآن حدیث کے اندر استقامت کا حکم کئی جگہ پر آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کو استقامت اختیار کرنے کا حکم دیا، اور استقامت اختیار کرنے والوں کو خوشخبریاں بھی قرآن مقدس کے اندر سنائی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرمایا فَاسْتَقِیمُوا إِلَیْهِ وَاسْتَغْفِرُوهُ، اے لوگو سو تم اللہ کی طرف، اسی کی طرف متوجہ ہو جاؤ اور اس سے گناہوں کی معافی چاہو۔ اللہ ہی کی طرف تم متوجہ ہو جاؤ اور اسی سے تم اپنے گناہوں کی معافی بھی چاہو۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس کے اندر دوسرے مقام کے اندر ارشاد فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي کنتم توعدون۔ جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے، پھر اسی پر وہ قائم رہے، اسی پر وہ ثابت قدم رہے، تو ان کے پاس فرشتے یہ کہتے ہوئے آتے ہیں کہ تم کچھ بھی اندیشہ اور غم نہ کرو، بلکہ اس جنت کی بشارت سن لو جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرمایا ان الذین قالوا، بے شک جن لوگوں نے کہا ربنا اللہ، ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اسی پر وہ ڈٹ گئے، اسی پر ثابت قدمی اختیار کی، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، تو انہیں کوئی خوف نہ ہوگا اور نہ کسی قسم کے وہ غم کے شکار ہوں گے۔ اولئک اصحاب الجنہ، اور وہی لوگ، یہ ثابت قدمی اختیار کرنے والے لوگ، یہ جنتی لوگ ہوں گے، جنت والے ہوں گے، خالدین فیہا، کہ جو اس کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، جزاء بما کانوا یعملون، یہ انہیں اس چیز کا بدلہ ہے جس سے وہ کیا کرتے تھے۔ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استقیموا ولن تحصوا، اے لوگو استقامت اختیار کرو، تم دین پر ڈٹ جاؤ اور تم ہرگز اس حقیقت کو پہنچ نہیں سکتے۔ لہٰذا ایک انسان کو چاہے کہ وہ ایمان لانے کے بعد پھر ایمان پر ثابت قدمی اختیار کرے۔ استقامت کے حصول کے لیے معاون اسباب میں سے چند اسباب یہ ہے۔ پہلا سبب یہ ہے کہ خلوت جلوت ہر حال میں اللہ تعالیٰ کو یاد کیا کرے، چاہے آپ تنہائی میں ہیں یا آپ مجمع کے اندر ہے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا کرے اور اس کی نگرانی کا یقین جو ہے دل میں بٹھایا جائے۔ یہ پہلا سبب ہے۔ اور دوسرا سبب ہے کہ نفس کو کوتاہی پر اس کا محاسبہ کیا جائے، کہ جب بھی نفس کسی چیز کے اندر کوتاہی برتتا ہے تو اس کا محاسبہ کیا جائے اور ہر غلطی کے بعد حق کی طرف رجوع کر لیا جائے۔ یہ دوسرا سبب ہے۔ اسی طرح سے جو تیسرا سبب ہے کہ نفس کو اطاعت اور فرما برداری پر آمادہ کیا جائے اور اپنے نفس کو نیکیوں کا عادی بنایا جائے، یہ تیسرا سبب ہے۔ اور اس کے بعد نفس کو ہمیشہ ایک انسان جو ہے ایمان لانے کے بعد استقامت پر دائم اور قائم رکھنے کی کوشش کرنا چاہے، کیونکہ جسے استقامت دین پر نصیب ہو گئی اسے دنیا و آخرت کی ہر سعادت حاصل ہو گئی۔ اس لیے کہ انسان کو چاہے کہ وہ ایمان لانے کے بعد اس پر ثابت قدمی اختیار کرے۔ اسی میں ایک انسان کی دنیاوی اور اخروی فلاح اور نجات کا راز مضمر ہے۔ اللہ تعالی ہمیں حق بات کہنے کے بعد اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔